आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं सब मेरी बहनें? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगी। अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आमीन सुम आमीन। तो आज ही है जी इतवार का दिन और मैं आपके साथ जो है ना अपनी मॉर्निंग रूटीन जो है तो शेयर करने जा रही हूँ। और मॉर्निंग रूटीन में आपको पता है कि आजकल जिस तरह के हम लोग रोज़े हैं और सैरी करके सो जाते हैं, उसके बाद बच्चों को स्कूल भेज के, तो मैं सो गई थी बच्चों को भेज के। अब उठी हूँ तो वो 10:30-11 बजे का टाइम था, तो मैंने सोचा कि आपके साथ में अपनी रूटीन से शेयर कर देती हूँ। होती तो सबकी, हम जो हाउस वाइफ हैं सबकी रूटीन सेम होती है, लेकिन बोला चले फिर भी आपके साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि आप भी मेरे जो है तो फैमिली मेम्बर्स हैं, आप मेरी बहन भाई हैं। तो आपके साथ में क्यों ना अपनी जो है ना शेयर करूँ रूटीन, जो मैं डेली जो है तो अपनी रूटीन में शामिल करती हूँ काम। तो ये जी मैं आज लेके आई हूँ आपके लिए एक वीडियो, जो कुछ बातें करेंगे हम लोग, साथ साथ में कुछ काम करूँगी और साथ साथ कुछ ना कुछ आपके साथ बातें करूँगी अपने दिल की। तो आप लोगों आई होप कि जो है ना बोर नहीं होंगे मुझसे। तो जी जिस तरह जो है ना ईद करीब आ रही है तो बहुत दिल खफा हो रहा है। जैसे कि सब जो है ना लड़कियां अपने मैके जा रही हैं ईद करने, और जो दूसरे शहरों में हैं, दूसरी कंट्री में हैं, वो तो ज़ाहिर सी बातें नहीं जा सकती हैं। मैं दूसरी जो है ना सिटी में हूँ, तो मेरी जो मैका है वो दूसरी सिटी में है, तो मैं नहीं जा सकती हूँ क्योंकि बच्चों के स्कूल हैं। फिर वो थोड़ी ही छुट्टियाँ होंगी तो फिर इतने दिनों के लिए जाने का कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो बहरहाल ये है कि जैसे जैसे ईद करीब आ रही है तो दिल बंदे का जो है ना वो उदास होता है कि काश मैं भी जाती। और ज़ाहिर सी बात है, होते हैं हम लोग दो ही बहनें हैं, दूसरी बहन मेरी उसी सिटी में होती है जहाँ पे अम्मी हैं, तो वो तो चली जाती है और मैं दूसरे सिटी में हूँ, तो मैं ज़ाहिर सी बात है नहीं जा सकती हूँ। तो मेरी तरह कौन कौन जो है ना अपने मैके नहीं जा रही हैं और कौन कौन मेरी बहनें जा रही हैं, और कितने रोज़े को जो वो जा रही हैं। मैं अपने जो है तो इन लॉज़ भी नहीं जा सकती हूँ क्योंकि मेरी सास ससुर फौत हुए हुए हैं। मेरी एक बड़ी नंद है, वो हमारे जो है ना पीछे वाले घर में रहती हैं, जो हमारा बड़ा घर था मेरे इन लॉज़ का, तो वो वहाँ पे रहती हैं। पहले हमारा सीन ये था कि बना था प्रोग्राम कि चले जाते हैं ना हम लोग, ईद वहाँ पे करके आ जाते हैं, लेकिन फिर ये था कि 2-3 दिनों के लिए जाना है, फिर जो है तो वो मज़ा नहीं आता ना। ये हो कि चलो हफ़्ता 10 दिन रह के आए बंदा, फिर चलो चला जाता है। फिर इतने थक के जाओ, सफ़र करके जाओ, फिर एक दिन वहाँ पे रहो, 2 दिन रहो, फिर तीसरे दिन वापस जो है तो आना होता है। तो फिर मैंने बोला फिर घर में जो है तो कर लेते हैं ईद, यहाँ पे ही कहीं चले जाएंगे बच्चों को लेके। तो आप लोग कहाँ करेंगे ईद? अपने इन लॉज़ में करेंगे, मैके में करेंगे, या अपने ही घर कर रहे हैं आप लोग? आप लोग मेरे साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो ये जी हम लोगों ने कोयल जलाई थी रात को, तो ये उसकी जो है ना ऐश गिर गई थी, और ये वेलवेट का जो है ना साइड टेबल है मेरा, तो इसके ऊपर बुरी लग रही थी, और ये जल्दी जल्दी फिर साफ़ भी नहीं होती है। मैं बहुत जल्द आपके साथ ये टिप शेयर करूँगी जो है ना वेलवेट के फर्नीचर को क्लीन करने के लिए, जो मिनटों में इंशाल्लाह इसको नीट एंड क्लीन कर देता है और नए जैसा बना देता है। अगर आपको वो टिप चाहिए हो तो मेरी बहनों को, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, इंशाल्लाह मैं आपके साथ जल्द शेयर कर दूँगी फिर। तो मेरे ख़्याल में हर औरत की यही रूटीन होती है, सुबह उठ के जो है ना, आजकल तो हमारी रूटीन जो है ना डिस्टर्ब हुई हुई है। वैसे आम दिनों में ये होता है कि सुबह उठे, बर्तन धोए, सफाई की और डस्टिंग की, जब मशीन लगानी होती है तो मशीन लगा ली। बस यही होते हैं हम औरतों के काम, बस घर के काम, खाना बनाना, बच्चों की देखभाल करना। तो आपकी क्या क्या हॉबीज़ होती हैं, आप लोग मेरे साथ शेयर कीजिएगा ज़रूर। और बस ऐसा ही है। आगे ईद आ रही है, जैसे हम पाकिस्तानी अवाम को, हम पाकिस्तानी लेडीज़ को जो है ना होता है हाउस वाइफ को कि घर साफ़ करना है। हर कोई घर साफ़ करता है अपना, क्योंकि ये त्यौहार है, फिर मेहमान आते हैं, हम लोग किसी के घर जाते हैं, घर साफ़ सुथरा हो तो दिल को सुकून मिलता है, अच्छा लगता है। अगर जो है ना घर गंदा हो तो मैं तो पागल हो जाती हूँ ना, मुझे तो फ़ोबिया है। मैं तो आधी रात को भी उठ के लग जाती हूँ घर साफ़ करने के लिए, कि जो है ना बस घर साफ़ हो जाए। अगर कहीं मुझे पता लग जाता है ना कि अभी किचन गंदा है या फिर कोई कमरे में गंद है, तो मुझे रात को नींद नहीं आती है। मैं आपको बताऊं, मुझे ना अजीब सा कुछ फील होने लगता है कि घर गंदा है। तो अच्छा होता भी ये है ना कि पता नहीं आपके साथ भी ये हुआ होगा
کہ ہمیشہ گھر صاف رہتا ہے، کوئی بھی نہیں آئے گا۔ اور اگر آپ کے گھر میں، میرے گھر میں تو اکثر یہی ہوتا ہے کہ اگر کبھی بھی سال میں ایک دفعہ آپ کا گھر گندا ہے نا، تو آپ کے گھر میں مہمان آ جائیں گے، اور مہمان بھی وہ آئیں گے جو فرسٹ ٹائم آ رہے ہوں گے، تو پھر وہ میرے اوپر پھوڑ پن کا جو ہے نا وہ ٹیگ لگ جائے گا۔ لیکن یہ ہے کہ ہوتا یہ نہیں ہے، میرا گھر ماشاءاللہ سے صاف ستھرا رہتا ہے، 24 گھنٹے کہہ سکتے ہیں آپ۔ لیکن یہ ہے کہ کبھی کبھار ہاں بندہ ٹھیک نہیں ہے، بیمار ہے، یا کبھی سستی بھی ہو جاتی ہے بندے کو، سال میں ایک دفعہ کہہ لیں آپ، تو وہ بس وہی دن ہوتا ہے۔ تو بس یہی ہوتا ہے، جب اب میرا گھر گندا ہونا تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ یہ نہ ہو کوئی آ جائے، تو میں جلدی سے جلدی اٹھ کے بس جو ہے نا صفائی کرنے لگ جاتی ہوں۔ تو بعض ٹائم تو یہ بھی ہوتا ہے کہ رات کا ٹائم ہوتا ہے، اور میں جو ہے نا اٹھ کے پہلے میں کہتی ہوں کہ پہلے صفائی کر لیتی ہوں، اس کے بعد سوؤں گی، مجھے کیونکہ نیند نہیں آ رہی ہوتی، مجھے یہ سوچ کے ہوتا ہے کہ گند پڑا ہوا ہے، پھر میں یہی سوچتی ہوں کہ چلو صفائی کر لیتے ہیں پہلے، اور اس کے بعد پھر سو جاؤں گی ریلیکس ہو کے۔ تو کس کس کے ساتھ یہ ہوتا ہے آئی ایم شیور کہ ہر جو ہے نا ہاؤس وائف یا پھر ورکنگ لیڈی جو ہوتی ہیں وومن، ان کے ساتھ یہ ہوتا ہوگا۔ تو بس یہ میری ساتھ ساتھ ڈسٹنگ بھی ہو گئی ہے، اب اس کے بعد جو ہے تو بس تھوڑا سا کام رہ گیا، وہ کر کے پھر سب پورے گھر کی میں جو ہے تو کلیننگ تو آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی ہوں کیونکہ وہ بہت لمبی ہو جاتی، لیکن میں نے اپنے ایک کمرے کی اور بس کچن کے برتنوں کی ہے، تو انشاءاللہ پورے گھر کا بھی کبھی کروں گی۔ اگر آپ انٹرسٹڈ ہوئے تو آپ کو اگر پسند آئی میری ویڈیو تو پھر انشاءاللہ پورے گھر کی بھی کروں گی، کیونکہ آپ میرے فیملی ممبر ہیں، آپ کے ساتھ میں شیئر نہیں کروں گی تو کس کے ساتھ کروں گی۔ آپ لوگوں کو اگر میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو پلیز سبسکرائب کیا کریں، لائک کیا کریں، اور شیئر کر کے لازمی جو ہے نا کمنٹ کر کے مجھے بتایا کریں کہ آپ کو کیسی لگتی ہیں میری ویڈیوز۔ اگر آپ کو پسند آتی ہیں تو پھر انشاءاللہ میں اور جو ہے نا مزید جو ہے نا اچھی ویڈیو بنانے کی کوشش کروں گی، اور جو ہے نا مزید محنت کروں گی انشاءاللہ۔ اور کیونکہ آپ کے ایک لائک، ایک سبسکرائب، ایک جو ہے نا شیئر سے آپ کا تو کچھ نہیں جائے گا، فری ہے آپ کے لیے، لیکن میرا جو ہے نا بھلا ہو جائے گا، کسی کا بھلا ہو جائے گا، اور میرے دل سے دعا نکلتی ہے۔ ایک لائک آ جاتا ہے نا تو میں بار بار دیکھتی رہتی ہوں اپنا جو ہے نا وائی ٹی اسٹوڈیو، بار بار دیکھتی رہتی ہوں، اگر کسی کا ایک کمنٹ آ جائے یا ایک جو ہے نا لائک آ جائے تو میری اتنی خوشی کی انتہا نہیں ہوتی، میں اتنی خوش ہو جاتی ہوں، اتنی خوش ہو جاتی ہوں کہ جس طرح پتہ نہیں کیا میرے لیے نا اتنا بڑا کوئی وہ انعام نکل آیا ہے میرا، اور میرے دل سے دعا ہوتی ہے، پھر نکلتی ہے میرے دل سے دعا۔ جو نہیں بھی کرتے صرف دیکھ لیتے ہیں ان کے لیے بھی دعا ہے، لیکن ایک الگ سی خوشی ہوتی ہے نا جب کوئی لائک کر دیتا ہے، سبسکرائب کر دیتا ہے، یا شیئر کر دیتا ہے، کوئی کمنٹ کر کے کوئی اچھی بات کر دیتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ جب خوشی ہوتی ہے تو دل سے دعا خود ہی نکل جاتی ہے پھر۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں جو ہے تو آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں، اپنی جو ہے تو ہر سانس کے ساتھ آپ لوگوں کو یاد کرتی ہوں، کیونکہ آپ لوگ میرے فیملی ممبرز ہیں، تو آپ لوگ بھی میرے ساتھ جو ہے نا رہا کریں، مجھے میری ویڈیوز کو جو ہے تو سپورٹ کیا کریں اور مجھے سپورٹ کیا کریں۔ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ایک ایک لائک، ایک ایک کمنٹ کو نہیں بھولوں گی، جب انشاءاللہ اگر میں فیمس ہو گئی اور میں جو ہے نا بڑی بلاگر بن گئی انشاءاللہ، تو میں آپ لوگوں کو اپنے دل میں جو ہے نا یاد رکھوں گی انشاءاللہ، میں آپ لوگوں کو کبھی نہیں بھولوں گی۔ تو انشاءاللہ آپ لوگ بھی مجھے یاد رکھیے گا افطاری کے ٹائم پہ، اپنی دعاؤں میں انشاءاللہ میں بھی رکھوں گی۔ اللہ حافظ۔